बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज और कल, today and tomorrow, but I would translate it like this: present and future. So now and then, that then that has to come yet. So वो कल के गमो ऐश पे कुछ हक नहीं रखता जो आज खुद अफरोज़ व जिगर सोज नहीं है। सो हम इंसान और पूरी इंसानियत और सारे मुआशरे और ये दुनिया, ये ज़मीन जिसके ऊपर हम ये सब कुछ चल रहा है, ये सब जो है ना, हम सब तब्दीली के अमल से गुज़र रहे हैं और हम हर वक्त तब्दीली के अमल से गुज़रते हैं। लेकिन आज के दौर में जिस दौर में हम रह रहे हैं 2019, आज के दौर में ये जो तब्दीली का अमल है ना, ये एक्सपोनेंशियल ग्रोथ है इसकी। मतलब बहुत तेज़ी से तब्दीलियाँ रूनुमा हो रही हैं और जो कुछ हम आज देख रहे हैं इंसानों की मतलब ज़ाहिरी जो शक्ल है हमारी, जिस तरह से हम हैं और फिर जो हमारे मुआशरे हैं और ये दुनिया जो है, ये सारा बदल जाएगा। सब कुछ बदल जाएगा। आप ख़ुद अंदाज़ा लगाएं कि आज से 10-15 साल पहले, 20 साल पहले जो जनरेशन थी, मतलब कितनी तब्दीलियां आ चुकी हैं। जो आज के दौर में बच्चे पैदा हो रहे हैं, उनको कुछ चीज़ों का पता ही नहीं जो कि सिर्फ 10-15 साल पहले एग्जिस्ट करती थी। तो इस तरह से अगर आप 100-150 साल पीछे चले जाएं तो वो इंसान तो सोच भी नहीं सकते थे कि हम किस तरह रह रहे हैं, हमें कौन सी लग्जरीज अवेलेबल हैं। सो दैट्स व्हाट आई एम सेइंग कि सारे के सारे हम लोग बहुत बदल जाएंगे। वो इकबाल का शेर है ना कि आँख जो कुछ देखती है लब पे आ सकता नहीं, महवे हैरत हूँ कि दुनिया क्या से क्या हो जाएगी। सो बेसिकली ये लोग थे जिन्होंने एक्चुअली आगे जाके देख लिया, वो अपनी उन्होंने देखा है कि हमारे साथ सबके साथ क्या कुछ होना है, कितने बदल जाएंगे। लेकिन वो हर कोई बता नहीं सकता, बट आप इशारों में बताते हैं। तो दैट्स व्हाट इकबाल इज़ डूइंग हियर इस कते में भी, कि बहुत कुछ बदल जाएगा और जो उस वक़्त जो आना है हमारे आगे फ्यूचर जो है हमारा, उसमें इंसान जो है वो मतलब उनकी जो ऐश होंगे, उनको जो फैसिलिटीज़ अवेलेबल होंगी, वो बिल्कुल ही मुख्तलिफ होगी। जिस तरह से आजकल हम इंटरनेट, फ़ोन्स एंड कम्युनिकेशन और हम उड़ के फासले तो ख़त्म ही हो गए, कुछ भी नहीं है, कहीं से बैठ के आप किसी से भी बात कर सकते हैं। तो हम बहुत एडवांस्ड स्टेज में हैं, लेकिन हमें भी नहीं आइडिया कि जो आगे आ रहा है वो क्या कुछ होगा। तो वो इंसान और वो मुआशरे उस वक़्त के और उस वक़्त की जो ये दुनिया होगी टोटली मुख्तलिफ, जो कि हम सोच नहीं सकते। लेकिन एक चीज़ जो है ना वो परमानेंट है, वो है कि हर दौर के, हर एज के अपने मसाइल होंगे, सो चैलेंजेस होंगे। तो उस वक़्त भी लोग जो है ना, जिस तरह आज के चैलेंजेस हैं और लोग उनसे कुछ लोग उनसे लड़ते हैं चैलेंजेस से, फिर वो उन पे ओवरकम करने की कोशिश करते हैं, उन पे काबू पाने की कोशिश करते हैं। तो उस वक़्त भी जो आने वाला दौर है, उस वक़्त भी मतलब जो लोग उनके अपने उनकी ज़िंदगी में बेहतरियाँ आएंगी, तब्दीलियाँ आएंगी, अच्छी तब्दीलियाँ आएंगी, लेकिन साथ नए चैलेंजेस भी आएंगे जिनको वो उस वक़्त टैकल करेंगे। ठीक है, लेकिन ये कौन लोग सारे काम करेंगे, कि कौन लोग होंगे जो उन तब्दीलियों को एंजॉय करेंगे? वो लोग होंगे जो वो तब्दीलियां लेके आएंगे, और फिर जो नए चैलेंजेस आएंगे वही वो लोग होंगे जो उन नए चैलेंजेस को मतलब उनसे लड़ेंगे और उनको टैकल करने की कोशिश करेंगे और उन पे ओवर पावर करेंगे, उन पे ओवरकम करेंगे उन चैलेंजेस को। तो ये कौन लोग होंगे? ये वही लोग होंगे जो आज खुद अफरोज और जिगर सोज नहीं है, वो कल के गम-ओ-ऐश में पूछा। ये वही लोग होंगे जिनको अपना आज जो आज के चैलेंजेस को जो अपनी कैपेबिलिटीज़ को पहचानते हैं और फिर वो आगे पीछे जो आज के चैलेंजेस हैं उनको वो टैकल करने की कोशिश कर रहे हैं और उनको वो
ان پہ ان پہ قابو پانے کی کوشش کر رہے ہیں اور ان کی یعنی کہ آپ کہہ لیں کہ ان کا ہاتھ جو ہے نا وہ مسائل کی نبض کے اوپر ہے ایک تو ان کو مسائل کا ادراک ہے اور ان کا ہاتھ ان مسائل کی نبض کے اوپر ہے، یعنی کہ وہ ان کو پتہ ہے کہ ہاؤ ٹو ٹیکل اٹ، اور دے آر ورکنگ آن اٹ کہ کس طرح سے حل کریں۔ تو یہی لوگ جو آج محنت کر رہے ہیں نا، ٹھیک ہے، اور آج کے جو رولز ہیں وہ ڈکٹیٹ کر رہے ہیں، یہی وہ لوگ ہوں گے جو آگے بھی جا کے آگے جو کہ ابھی آنا ہے اس وقت بھی یہی لوگ ہوں گے جو نئے مسائل کو ٹیکل کریں گے اور نئی تبدیلیاں لے کے آئیں گے اور نئے قوانین لکھیں گے اور سب کو اپنے پوری دنیا کو اپنے آگے لگا کے رکھیں گے۔ تو یہ وہ لوگ ہوں گے، مگر وہ قوم نہیں لائق ہنگامہ جس قوم کی تقدیر میں امروز نہیں ہے۔ لیکن کوئی بھی ایسی قوم جو اس وقت بیٹھ کے جس کے جو آپ کہہ لیں انٹلیکچوئلز ہیں جس کے ذہین ترین لوگ ہیں وہ 24 گھنٹے وہ اپنا وقت ان چیزوں پہ صرف کرتے ہیں جس کا اس دور کے مسائل سے کوئی تعلق نہیں ہے، جس کا انسانوں کے مسائل سے کوئی تعلق نہیں ہے، جس کا اس زمین کے مسائل سے کوئی تعلق نہیں ہے، جن کا معاشروں کے کوئی مسائل سے تعلق نہیں ہے۔ ریدر وہ ٹائم ضائع کرتے ہیں، 24 گھنٹے وہ اپنا ٹائم ضائع کرتے ہیں، اور مین مقصد ان کا یہ ہوتا ہے ساری ایسی سوسائٹیوں کا کہ ہر بندہ جو ہے نا وہ اپنا انٹلیکچوئلز کی ٹرم ہی میں ایسے ڈیفائن کرتا ہوں جو صرف اور صرف اپنی ذات کے ان کا محور ہوتی ہے، وہ اپنے لیے سب کچھ حاصل کرتے ہیں۔ تو یہ وہی قوم ہے۔ اس قوم کی میں ایک اور مثال بھی دیتا ہوں کہ جو اس کا ذہین ترین لوگ ہوں گے اور جو اس کا غریب سے غریب مطلب ان پڑھ بندہ ہوگا نا، وہ ایک جیسی باتیں کرتے ہیں۔ مطلب اگر کسی ان پڑھ سے پوچھے جو بالکل جس کو دنیا کا فہم نہیں ہے، مسائل کا فہم نہیں ہے، وہ بھی یہی کہے گا کہ بڑے مشکل حالات جا رہے ہیں جی، بڑی مشکل سے ہم لوگ گزر رہے ہیں۔ اور آپ کا جو ذہین ترین بندے ہیں آپ کے جو آپ کو انفارمیشن دیتے ہیں 24 گھنٹے، اور جو آپ کے جو ان سوسائٹیوں کو چلاتے ہیں، وہ بھی یہی کہتے ہیں بڑے مشکل حالات گزر رہے ہیں، ہم نے ایسے حالات پہلے کبھی نہیں دیکھے۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ سارے لوگ جو ہے نا وہ ان کی ذہانت اور جو کم لیول ہے ان میں کوئی فرق ہی نہیں ہے، دے آر آل دا سیم۔ تو یہ جو قوم ہوگی نا، جو قوم اس وقت کے مسائل کا جنہیں ادراک ہی نہیں ہے اور جو فضول چیزوں میں اپنے وسائل کو اور اپنے ٹائم کو اور اپنی سوچ کو اور اپنی انٹلیکٹ کو فضول چیزوں میں ضائع کر رہے ہیں، تو یہی وہ لوگ ہوں گے جو اس وقت بھی یہی کام کر رہے ہوں گے۔ جو آج ان لوگوں کے ساتھ ہو رہا ہے نا، ایسی سوسائٹیوں کے ساتھ، وہ تب بھی یہی ان کے ساتھ ہوگا، وہ تب بھی آگے لگے ہوئے ہوں گے، وہ تب بھی غلام ہوں گے جو آج کے غلام ہیں۔ تو سمپل از دیٹ، یہ قانون قدرت ہے۔ جس طرح سے یہ پوری دنیا جو ہے، نیچر جو ہے، یہ قوانین پہ چلتی ہے تو اسی طرح سے یہ بھی ایک قانون ہے کہ جو لوگ اپنی حالت نہیں بدلتے آج کی، ان کی کل کی حالت بھی نہیں بدلی جائے گی۔ سمپل از دیٹ۔